जन्नत से भी बड़ा एक अजर है, और वो ये है कि इन अल्लाह मा साबिरीन। यानी आप तसव्वुर कीजिए कि जिस अल्लाह को बिन देखे हम सजदे करते हैं, रकू करते हैं, उसकी राह में लड़ते हैं, मरते हैं, अपना मालो मता खर्च करते हैं, तो जब हमें वो अल्लाह ही मुयस्सर आ जाए, बिकॉज अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ज़िंदा कुरान कि इन अल्लाह मा साबिरीन, मैं उसके साथ हूँ, यानी सब्र करने वालों को, तो जिसको अल्लाह का साथ ही मुयस्सर आ जाए तो जन्नत तो फिर उसी की बनाई हुई है, तो ये उससे भी बड़ा अजर है अल्हम्दुलिल्लाह। और वारिस भाई कई बार हमने देखा है, मैं अक्सर लोगों को ये समझाता भी हूँ, नौजवान आते हैं हमारे पास कि देखो थोड़ा सा शुक्र भी लाओ ना, अपनी चीज़ों में एक्सेप्टेंस भी तो लाओ ना, सिर्फ शिकायत ही ना करते रहो कांस्टेंट। कई लोगों को हमने देखा है वारिस भाई किसी मेंटल डिसऑर्डर का शिकार होते हैं और वो ये अल्फाज अदा कर देते हैं कि अच्छा ऐ मेरे रब, अगर तेरा यही फ़ैसला है कि ये आजमाइश रहनी है मेरे साथ तो मुझे कबूल है, लेकिन मुझे इस्तिताअत अता फरमा दे। आप देखें कि एक वो ख़ातून आई, गालिबन हबशी औरत थी, जिसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये रिक्वेस्ट की कि या रसूलल्लाह मुझे दौरा पड़ता है, गालिबन मिर्गी का दौरा था और लिबास बरहना हो जाती हूँ, लिबास हट जाता ए अल्लाह के नबी दुआ फरमा दीजिए कि ये ना हुआ करे। आप देखें कि क्या उस औरत का करेज था कि, और एक्सेप्टेंस किस लेवल की थी कि शिकायत नहीं की, उसने कहा कि अच्छा चलें अगर यही मेरे रब का फ़ैसला है, ये आजमाइश है मेरे साथ, लेकिन हया मेरी कॉम्प्रोमाइज़ इससे ना हो, वो मुझे मुनासिब नहीं लग रहा। तो देखें अल्लाह के नबी ने दुआ फरमाई और किस तरह से अल्लाह ने फिर ज़ाहिर है ये मामला हल भी हुआ, ये जो कब बढ़ाना होने का था। तो ये वाक़यात हमें क्या बताते हैं कि देखें आप अल्लाह को कभी कभी ना, कभी कभी क्या वारिस भाई, बल्कि आप ये जुमला कहेंगे, एक्सेप्टेंस शो करेंगे, मसला हल होगा। अल्लाह इसी बात का इंतज़ार कर रहा है कि मेरा बंदा शुक्र, मतलब मैं अपने बंदे के वो अल्फाज भी तो सुनूँ ना, कि अगर मेरी तरफ से कोई तकलीफ़ आ गई है तो ये कह रहा है कि ऐ मेरे रब तेरी तरफ से है, अगर तो ये रहनी है मेरे रब तो कबूल है, लेकिन ए अल्लाह इसमें आसानी पैदा फरमा दे। यही ईमान है अली भाई, यही तवक्कुल है। और आप देखें अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो हमें जिस हाल में भी रखते हैं ना, चाहे वो अच्छा है या बुरा है, बहरहाल वो एक आजमाइश है। अच्छे हाल में है तो क्या हमने शुक्र किया? इमाम राज़ी रहमतुल्लाह इसमें कहते हैं कि इंसान के ऊपर एक सांस पे दो शुक्र वाजिब हैं, एक जब अंदर जाता है और दूसरा जब बाहर आता है। तो अगर हम इस पे, तो हम आसूदगी में हैं, आजमाइश में हैं, हम किसी भी हालत में हैं तो आजमाइश में हैं, तो हम पे ये दो चीज़ों तो लाजिम है। दूसरा ये कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कोई काम भी है वो हिकमत से खाली नहीं है, यानी उसमें है हमारे लिए खैर ही। सूरह कहफ हम हर जुम्मे को पढ़ते हैं। आप देखिए कि मूसा अलैहिस्सलाम और हिजर अलैहिस्सलाम का जो वाक़या है वो हमें क्या पैगाम देता है कि जो तुम्हें नज़र आ रहा है दरअसल मामला ये नहीं है, इसके बिहाइंड सीन कुछ और है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला उससे जो है वो खैर पैदा फरमाना चाहते हैं। एक बादशाह था और बादशाह का एक वज़ीर था, तो वो हर बात पे कहता था कि जो होता है उसमें खैर ही होती है। दौरान शिकार बादशाह सलामत की उंगली कट गई, और उंगली कटने के बाद वुज़रा ने कहा कि आज देखते हैं कि ये क्या कहता है। तो उंगली कटने पे सारे अफसोस का इजहार कर रहे थे दूसरे अहबाब, और ये जब वज़ीर आए तो उन्होंने कहा कि बादशाह सलामत जो होता है अल्लाह की तरफ से होता है और उसमें खैर ही होती है। बादशाह सलामत को काफ़ी गुस्सा आया, इनको पाबंदे सलासल कर दिया गया, ज़ंदान में डाल दिया गया। एक दिन बादशाह सलामत फिर शिकार पे गए, वहाँ पे जांगलियों ने पकड़ लिया और जांगलियों ने कहा कि आज तो हमारे देवता की कुर्बानी का दिन है और आपकी तो कुर्बानी देंगे हम। तो उन्होंने कहा मैं बादशाह सलामत, उन्होंने कहा बादशाह सलामत अपनी रियासत में होंगे, जंगल में नहीं है। सही। जब उनका सारा यानी तैयार कर दिया गया, इनको बादशाह सलामत को मसाले वगैरह लगा के कुर्बानी देने लगे, उनको एग्जामिन किया गया, देखा कि उसकी एक उंगली कटी हुई है। तो उन्होंने कहा कि ये तो आउटफिट है, ये तो हमारी यानी देवता की कुर्बानी के लिए ये तो मुनासिब नहीं है, इसमें ऐब है। उस दिन उसको पता चला कि उस वज़ीर ने ठीक कहा था कि जो होता है अल्लाह की तरफ से होता है और उसमें खैर ही होती है। यानी मुझे याद है एक अखबार में मैंने ये वाक़या पढ़ा था कि एक औरत जिसने बचपन से मेहनत मुशक्क़त की, पढ़ाई लिखाई की, गरीब घराने से थी, यूके से उसको स्कॉलरशिप मिली, और यूके से जब उसको स्कॉलरशिप आती है, क्या ही करीब है कि अब वो फ़्लाइट लेगी, तो वो फ़्लाइट लेने के लिए जब घर से बाहर निकलती है एयरपोर्ट जाने के लिए, तो कुछ स्नैचर्स आते हैं, उसका बैग, हाथ में पकड़ा हुआ पासपोर्ट, टिकट सब लेके जो है वो फ़रार हो जाते हैं।
ادھر ٹی وی کے اوپر خبر چلتی ہے کہ یہ حادثات ہو گئے ہیں, یہ معاملات ہیں, اور وہ گھر میں صف ماتم بچھا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہماری بیٹی سے کیا بیر تھا, ساری زندگی مشقت میں گزاری, آج اگر ہم یعنی بہتر حالات کی طرف گامزن ہونے لگے تو یہ واقعہ ہو گیا. اسی نیوز چینل کے اوپر ایک خبر آتی ہے کہ 0953 فلائٹ نمبر تھا جو کہ یو کے لیے روانہ ہو رہا تھا, ہوا میں اڑتے سار ہی کریش ہو گیا. اب وہی لوگ جو پہلے ان کو گالیاں نکال رہے تھے, اب وہ کہنا شروع ہو گئے کہ وہ سنیچر نہیں تھے, وہ تو اللہ کے فرشتے تھے کہ جنہوں نے ہماری بیٹی کی زندگی بچا دی. تو بعض اوقات اللہ سبحانہ و تعالیٰ حالات و واقعات کو ہمارے اوپر کھول دیتے ہیں, لیکن جو حالات و واقعات ہمارے اوپر نہیں کھولتے, آپ یقین کریں کہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی خیر ہے. اگر دنیا میں نہیں تو آخرت میں وہ ہمیں صبر کی صورت میں, شکر کی صورت میں, درگزر کی صورت میں, وہ انشاءاللہ ضرور ہمیں جو ہے وہ جنت کی صورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح تو محبت دیکھتے ہیں نا انسان کی اپنے ساتھ. ظاہر ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ رب العالمین ہے, تو اللہ رب العالمین کنگ آف دا یونیورس ہے, تو ان سے محبت کا تقاضے میں پھر کچھ ٹیسٹ اور ٹرائل بھی ہوگا نا. بالکل سر, ہم دیکھیں نا, ہم تو یہاں پہ جو محبت کرتے ہیں اس کے نہیں ٹیسٹ لیتے ہیں, بالکل ٹیسٹ لیتے ہیں. ایون ماں بیٹے کے درمیان کئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ ماں بھی دیکھ رہی ہوتی ہے, بیٹا بھی دیکھ رہا ہوتا ہے. بالکل. تو اللہ تو رب العالمین ہے, اللہ بھی پھر ظاہر ہے دیکھتا ہے نا کہ یہ بندہ, اس کی محبت کا انداز کیا ہے میرے ساتھ, اور یہ پرسپیکٹیو کو سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا ہے. اور جو سمجھ گیا سبحان اللہ, جو اس تکلیف کو برداشت کر گیا, تو پھر میں کہتا ہوں کیا ہی بات ہے. ان دونوں کی محبت کا تقاضا ایک ہے علی بھائی, حدیث میں آتا ہے, حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اس کے بندوں کے اوپر جو حق ہے وہ یہ ہے کہ وہ کسی کے ساتھ اس کو شریک نہ ٹھہرائیں, اور بندوں کے اوپر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ حق ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں, اور اللہ کے اوپر اس کے بندوں کا حق یہ ہے کہ پھر وہ ان کو جنت میں اعلیٰ درجات عطا فرما دیں. یعنی اگر ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ویسی محبت کرنا شروع کر دیں کہ جیسی اللہ کو مطلوب ہے کہ اس کے ساتھ شریک نہ ٹھہرائیں, اس کو سجدے اور رکوع کریں, اس کی بات مانیں, تو پھر ہمارے لیے جو ایک آخری مقام ہے نا وہ جنت ہی ہوگا انشاءاللہ. یہ میرے سامنے ایک پوسٹ بھی ہے کہ وٹ یو سی آئی ایم اے بیڈ مسلم. ایک بندہ دیکھ رہا ہوتا ہے اپنے آپ کو کہ میں بہت برا ہوں, میں بہت برا ہوں, اور میں انتہائی برا مسلمان ہوں. بٹ وٹ اللہ سیز, وہی بات ہے, فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, ذرہ برابر بھی اچھا کرو گے اللہ دیکھ لے گا, کیونکہ اللہ شکور ہے. وٹ اللہ سیز, یو اسمائلڈ ایٹ اے اسٹرینجر, اللہ نے نوٹ کر لیا کہ تم نے کسی کی کو اسمائل کر کے دیکھا, اس کا دن بن گیا, اللہ نے نوٹ کر لیا. پھر یو ہیلڈ دا ڈور اوپن فار سم ون, کسی کے لیے دروازہ کھولا تم نے, اللہ نے نوٹ کر لیا. اس کے بعد یو آسک فار فارگیونیس, تم نے یہ کہا کہ اللہ مجھے معاف کر دے, میں بہت گناہ گار ہوں, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نوٹ کر لیا. پھر تم نے کوئی نہ کوئی پتھر تھا یا جھاڑی تھی یا کچھ اور تھا, اس کو سائڈ پر کر دیا کہ کسی کو لگ نہ جائے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نوٹ کر لیا. پھر تم نے کسی غم زدہ انسان کے لیے دعا کی یا اس کو چیک کیا کال کر کے کسی دوست کو کہ تم ٹھیک ہو, آر یو ڈوئنگ ویل, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نوٹ کر لیا. پھر تم نے نماز ادا کی یہاں تک کہ تم بہت زیادہ تھکے ہوئے تھے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نوٹ کر لیا. پھر تم نے بسم اللہ کہا کھانے سے پہلے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نوٹ کر لیا. اس کے بعد تم نے کسی کو کوئی چیریٹی دے دی, کوئی کوائنز دے دیے, چھوٹا سی رقم دے دی, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نوٹ کر لیا. اور سب سے بڑی بات کہ یو آر ٹرائنگ یور بیسٹ ڈسپائٹ تکلیف, وجہ جس کے یہ تکلیف آئی ہوئی ہے, موڈ ڈاؤن ہے, ڈی موٹیویشن ہے, اس کے باوجود تم ایفرٹ کر رہے ہو, اللہ نے نوٹ کر لیا. تو دیکھیں پازیٹیوٹی ہی پازیٹیوٹی